वञणे इथे अच्छा इथे वञणे ते जेले डुबदी नहीं आ जी हाँ मत गाल उसले तो सोच जी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी मंजी ॾिठी दोस्तों कोई भी पसंद नहीं आई तो जेड़ा कमीशन एजेंट है उसकी तो कोशिश है कुछ फसन तो कोई मेरा 5000 मेरे ही बने मैं तो 4.5 लाख की दो झोटी नहीं बचड़ा 4.5 वाली भी झोटी सारी चंगी इन्ना से इवें समझ लो कि ये इन्ना दा ना एक स्विमिंग पूल बना हुआ है ये एसी दे विच बैठे ने इस तरह अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हाल है खैरियत है अच्छा जी अज असी आए हो हिस्से थलनूना दे विच जी भाई जाना सब सदो जी असा इत्था कोई गबड़ा मांझे दी दस भी है ते लियारियां दी भी कोई दस है इंशाल्लाह आज थलनूना दे विजिट करिंदे पैसे इंशाल्लाह छोड़ के दिखाओ ये कितने दिहाड़े दींदी है ये लाल हुआ है तकरीबन 9 च बड़ियां वधी हैं ये नामे च बड़ी वधी है अच्छा ये कितना त्रीजा वारा हो सी हाँ कोई दूजन करी सही है करफार में नामे महीने चे जी करफार में नामे महीने चे नाम है दुआन ठीक हो गया ये चार ने अगू बनी चार ने पीछे अच्छा तो ठीक हो गया और छोड़ दिखा ये माई तो डिठी हुई है पहले भी की थी यार ये केड़ी जगह तो गिरी है मां ये सवाले में जमा की दिया पता नहीं तू केड़ी जगह दी ये माई सारे हथू गई हुई है ये मां तो पिछला मालिक में को खांदा ही आसिफ नास गड्डी चलाएंगे छोड़ दे खाई को ओ आधा है तू मुझे पैसा काटता था को देवा ते तै कढने अंजा हां ना मैं आगवा जेले सेल करनी है तो कढी देन जगह लाल बात बाबे हुन रूटीन बनाई ना बाबे बनाई ना हरी बाहुन ए क्लिप हल देन ना जी कली नहीं हलता अच्छा कूड़ नहीं करना चोरा वाला ना बस इथे बांधे ए है त्रीजा चौथा वारा हो सी ये तकरीबन त्रीजे चौथी त्रीजा तो पक्का ही भी त्रीजे होने के भाई का पाई बजे पेट एक कितने महीने के नहीं ना लालू कटियां इकट्ठी बराबर है ये चार ने पिछू है ते चार ने बराबर बस जी यही कुछ फर्क बने इस दे पक्के जे पैसे दस इस दे सौदाबाजी वाली गल न करें मैं पक्के जे देवण वाले करें हां के आख वेचनी है ये कहानी रखनी वेचनी है 10 हुक्म मैं तो 7 मांगदा पी अच्छा आगा मां तो कुल दू चाक मां 2.5 चाक गारंटी हो नामे छोड़ बढ़िया जी वधी नाम है छोड़ मैंने अपने दुहाई सही है जी भाई उथे भाई खड़े दुहाई दिखावा मैं तो बताई मैंने वक्त दी कोई कहानी खड़ी कोई वक्त तैयार खंडू जलू है भाई 15 ओ दिखा बस ठीक है पीछे अंदर वनंडे पसंद ही कहानी आवनी ये रखूं आप यहां बसो हां हां डेढ़ी खड़ी है ये बैठी अच्छा सही सही है और के दिखावा जी हाँ दिखाओ एक थोड़ा पास जी मैं थी ये साया सा को दसिए दूजे वारे मोल दी दी हुई है जी हां हां व्यापार वाला काम करी दो ना ना ए हो देख मर सही हो गया क्या हाल है बचड़ा ये दामे महीने चौन जी हां कोई में दसी तो रहेगा वापस ले आओ हटो ने पुत्र बना चा ये को बांधे भाई केड़ी है ना भाई नहीं बस यही के देव मान होने पहले सलाह में देव मान होने देव पहले मान देव मान सलाह ने सही हो गया होने दी देव एक खराब को देव तो आधा भी ठीक है दो हैं वो तो है बचने में पता है ना नहीं सही है समझ आइए असल तो ए पहले तो ए सब रसो भाई देखा दामे महीने छे भी सही था ना मान जी हाँ सार को जीने उन दशा ना दावे महीने के मान जो है
وارث کو کی شے چنا شے دگنا حبیب کو حال نہیں وہ ہن کنفرم تھی سی تو ہن پتہ لگے نا کیونکہ سارا تو کام ہے وپار دا سارے کو ہن وکو ایک فول لکھ کے وکو ہوے تے ہک لیاری ہوے میرا پوترے ڈس دی کھڑی ہے جی ہاں ایویں ہے بچڑا سا کو نہ کھ ڈاویں مہینے مانج وڑی وینگی صحیح ہے تو کھانگڑ کی دی آئی اساں تقریباً بس اسے رکھی سکائی کھڑی ہے اچھا تو سمجھو گبھانے کی دی آئی گبھانا دوہیں گبھانا دی صحیح ہے ہاں دسو دیکھا ریٹ اس دا تساں دسو سارا کاروبار ہے سارا کاروبار ہے تو دل نہ رکھ سے بچہ دل جم دے نا ہاں تا والد دل نہ رکھ دے تا بندہ سڑین دے نا میں تو ہمارا پوتری رکھی لاکھ اگر مانج کنو جوڑ تو گنجائش ہے سنگھاں تو ہی ساری ٹھیک ہو سی تیری مانج مانج دا ایک کنفرم نہیں تھی نہ پیا بھی ڈامے مہینے چاہیے نہ نہ اے میرا پوتر نہ سا کو بالکل ہن ڈاویں مہینے چ ویندی نہ کیوں کوڑ کروں یہ ہے بچا جی آواز تی سنگ دی ہن بنے جا ہاں تو سا اپنی سمجھ کرنی اے ڈامے چ کی دی انیڑے لگی وی بات چلے آ کے داوا بیچ والی ہوتی دانا دے چھوڑ نہیں جالا ساٹھ یہ دیکھ دے وٹورے ملا بس گدی ہوئی اچھا دے من والی گل کرو کتنا دے بات تو منہ چ کیویں منہ چ پوری کیتی کھڑی ہے چوگی چھگی ہوسی اچھا کوڑ نمبر 1000 کوڑ دا فائدہ کونی نہیں نا کوڑ کون ہو سی دالا ہاں صحیح ہے ہاں تے 10 مہینے مکمل تھی گئے تے یار چھوڑا کو ہن طریقہ اچھا چھوڑا دام کو میں ہی می اکا جان تے اکا سمجھو مولے میں دیکھو جی اگر نصیب اس سودا تھی ویندے تو تاریخ دے مطابق او تا کنفرم تھی ویسی تھوڑے ٹائم ال گن گن زیادہ انشاءاللہ نا اکی تھوڑے ٹائم ال ہندے ہی نہیں تھوڑے ٹائم والی ہے تو اے زیادہ والی نہیں نیڑے والی ہے ہاں نیڑے والی نیڑے والی میں او گالا دا صحیح ہاں کوئی صحیح پہاڑا پڑھو دے من والا میرا پوت تے نہ کہ میں نا عمران ہاں ماشاءاللہ ایویں ہے جی ہاں تو ہے سارے بالاں جتنا جی ہاں تے سارے نال کو لگ گیوں تے 5-4 ہزار دے ایک ساری اے دیت قدر ہوسی انشاءاللہ صحیح ہے ہاں یہ نہ ہوسی کہ بھئی جرا نہ بندہ میں جی جی بکاوی دا کو بھگا بھی گال انشاءاللہ نہ ہوسی یہ سارا اپنا بال کڑے جی ہاں تسے سارے پوتری وے جی جی صحیح ہاں کوئی سمجھا چاہتے ہو میں تو 4.5 لاکھ دی دیو جھوٹی نہیں بچا 4.5 لگی بھی جھوٹی ساری چنگی بھی اچھا تے ایویں ہے تو یہ جھوٹی میں نے ڈٹھی تو بھئی جاتے مانج دیکھ سے تو جلے مانج دیکھ سے تو اس چیز کا جائزہ لے سے وہ کتنی آئی تھی یہ کتنی آئی بات تک پتہ لگی پتہ نہیں بازار تو پھرا بتا اس نے شاہ نہ دیکھو جی او تو سارے کام ان نصیب جی آندے ہاں جی جی ٹھیک ہو گیا جی تساں اے لکیر مارو بے اتنا دیے سن تھوڑے ہاں دے ساتھ ساتھ اینڈ ساتھ سا کو سمجھ آن دیے تو نصیب ہی سارے ہے تو سودا تھی ویسی نہیں تو بس لگے سارا اپڑی دا ترا پرا بچڑا اساں ہے بیچنی جی اسے گھرنی ہے تساں ہے گھینی میرا پوت ہن تھوڑا او گال کروں نہ تھوڑا سا میل نہ بنے تیجا بندہ سی یار انہاں کول تے یہ با گال اسیں اگاں ویچنی گھن کے اسی روزی علی سی روزی علی دام نہ تے دسو پکے جی میں اینڈ ساتھ اینڈ کچھ سارے عمران 5.5 تلے ہوئے چکا نا اچھا ہاں مہربانی چلیے جی ہاں ایڈے والا ایک دفعہ میں کو لگتا پورا مہینہ کٹ وے سی جی اچھا جھوٹی بھرا کو دے چور تے لگا دیکھا جھوٹی بھرا کو دے چا جی والا چار بوما بھائی تھیں گل کریں سی جھوٹی یہ بھی کچی ہے لیکن جھوٹی ٹھیک اچھا جی الحمدللہ کافی منجی ڈٹھین دوستو کوئی بھی پسند نہیں آئی تے جیڑا کمیشن ایجنٹ ہے اسی تو کوشش ہے کچھ پھسن تے کوئی میرا 5000 میرے ہی بنے لیکن
ਡੰਗਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਸਾਰਾ ਦੇਖ ਕੇ ਖਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜਿਹੜੀ ਗੱਭਣ ਮਾਈ ਸਾਰੇ ਕੋਲ ਖੜੀ ਹੈ ਜੀ ਹੁਣ ਬਿਲਕੁਲ ਤਿਆਰ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਭਾਈ ਇਸ ਦੇ ਵੀ ਹੁਣ ਥੋੜੇ ਦਿਹਾੜਨ ਜੀ ਇਹ ਵੀ ਬਸ ਬੱਚਾ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਹੈ इंशाल्लाह। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੰਨ ਜਾਈਏ ਜੀ ਇਹ ਥੋਕ ਦਿਖਾਣਾ। देखो जी बहुत बड़े हाइट दिए, बड़ा कादिस, बहुत बड़ा हवाना इस और सी दूसरा वारा झोटी है जी ते माशाल्लाह बहुत बड़ी है। इस तले कटे इस तले भी जी कटी है। आओ जी तो कट्टी भी दिखे ना माशाल्लाह ये कट्टी है जी इस तले कट्टी बड़ी ज़बरदस्त। इत्थे कच्चे दे इलाके च ऐसे एक मंझ देखन लेकिन ये देखो इन्ना इवें समझ लो कि ये इन्ना दा ना एक स्विमिंग पूल बना हुआ है। ये एसी दे विच बैठे ने इस तरह देखो कितनी मज़े नाल बैठी है माशाल्लाह। कोई गर्मी दी कहानी अगर इन्हां दा दुध दा ही होवे ना काम उसी दुध दा कर फार्म ये दुध घटे से नहीं होनी इस तरह दा दुध घटे से क्योंकि ठंडिया रासन बिल्कुल इस तरह दा तालाब भैंसा हमारे होना ज़रूरी है। खोल खान भाई खोल भाई काट भाई ये पक्का क्यों बंद की दिखाना है? ये बिजली लगी गई, ये बिजली तो शमशी पे। अच्छा ये सोलर वाला पक्का ये पर कड़े हम चौक की नहीं बांधी होंदी ये खांगड़े हां खांगड़ नहीं हो भाई, खांगड़ नहीं हो भाई। इनको कितना महीना लाले हैं? नाम है जे नौ बकरा के ना दी है 8 पूरे ठीक है नाम है जे आ गया हमने नहीं घटी यो नहीं खान ये परली दाई वाला वाला ये तो मेरे हाथ ही नहीं पहुंची। अच्छा ये बहु बढ़ दी आखे बहु पड़ दी। अच्छा ये मांझ को लत्ती कड़ी आले मांझ दिथा वंजने मांझ उठा तू तो आपने जानी सुनो सुवेंदा खड़े पे पछड़िया ते कड़ी नहीं ये सब पता है ये नहीं सुनती इस मांझ वंजने इथे अच्छा इथे वंजने ते जेले डुबदी नहीं आ जी हाँ बस गाल उसले तो सोच अच्छा ए तुस आप रिठी हो ये जी जेले वक्की हो आई मेरा बचड़ा मेरी गाल सुन जेले मैं मांझ दा के पहला मूल मैं उसनु 5.5 लाख अच्छा माशाल्लाह उस आके गाले शाह तू दलाली ता करे ने जी हाँ किथू करे ने 5.5 लाख दी तन मांझ कौन दींदे मैं आके तू मांझ दा मूल कर मैं नाल बननाल मैं तू 8 लाख मंगे अच्छा मैं आके तू बननाल मूल कर उस आके 7 लाख दी चंगी लगदी अच्छा मैं आके छीच अगर शाह दा हिया कर सकने त मांझ दे सही है उस आके तैनू 6 लाख दी मांझ नहीं मिलदी 6 लाख दी सके नहीं नहीं मिलती मिलदी। उस ले तन रिठी वक्की खड़ी है बड़ा मैं आके भाई मांझ बावन खींचा तू हलाक हो गई। अच्छा अगर ये देवे ना हूं तेरे को 12 किलो 14 किलो 13 किलो दूध तो तू समझ गिन के मांझ बेकार निकती मांझ चंगी नहीं निकती। सही हो गया ये मेरी जात है तू इतबार का अच्छा ते ये हूं तेरे बुआ ते करवावा तेरा मैं दे किते जी हाँ ठीक है ये इंशाल्लाह अगर मेरे को पिंडी वाले दूसरा जड़ा ते आवणे ना जी हाँ ये जीवे खड़ी है इवे खड़ी होई ते पिंडी वाले दी मांझ दी सामने तू डारे दिया गाल इस वक्की हुई मानी डिठी है सारी आधे 14-12 किलो देवे तो इवें समझो बेकार सब खुदा दी बिकारी तो बिकारी मांझ वाती है। अगर 12 किलो 13 किलो दूध दुहावे ना तो वा तुझा समझ गिना के शाह सन वागे वा बिकारी तो बिकारी मांझी है जेब इंशाल्लाह मांझ मेरे को अल्लाह पिंडी ने वाले चाहा। मियां बैठी आने बन आए ना पिंडी वाले आए तो मांझ दी वने नहीं देखे उसले ते जले ਹੁਣ ਉਦੋਂ ਆਪਣੀਆਂ ਮੰਜੀ ਕਾਨਨ ਬਣੀਆਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਆਪਣੀ ਮਾਂਜੇ ਤੇ ਖੜੀਏ ਗੱਬਨ ਜਿਹੜੀ ਲਈ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹ ਇੱਕ ਬੂੜੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਆਈ ਜੀ ਅੱਜ ਉਸ ਦੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੂਰੀ ਹਿਸਟਰੀ ਜਾਣ ਚੁੱਕੀ ਸੇ ਤੇ ਹੁਣ ਚੱਲਦੇ ਸੀ ਘਰ ਨੈਕਸਟ ਵਲੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਸੀ ਜੀ ਕੋਈ ਮਾਂਜ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਆਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਚੀਆਂ ਜੀ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।